पिछले 4 साल से आपको नकद कोका की तहरीक में, BLA में, PTM में, TTP में और अफगान तालिबान के हवाले से जो स्टाइल आपको वहां पे सोशल मीडिया पे नजर आया, एग्जैक्टली फेक न्यूज और जाली प्रोपेगेंडा के जरिए से वही चीज पिछले 3-4 दिन से आपको नजर आएगा। कल इंडिया के चैनल में बैठ के इजराइल के एक साबिक अफसर ने एतराफ किया, हकीकी आज़ादी, हकीकी जमहूरियत, हकीकी हकूक़ इंसानी, ये हकीकी का लफ्ज़ इस्तेमाल करके, और आप हिस्ट्री उठा के देख लें। आज हम डिस्कशन करेंगे रावला कोर्ट के अंदर जो पिछले 2 दिनों से और फिर मीरपुर के अंदर मोसाद एक्शन कमेटी उसकी तरफ से जो एक गुंडागर्दी, बदमाशी, दहशतगर्दी का जो माहौल गर्म किया गया, और फिर उसको काउंटर करने के लिए आज़ाद कश्मीर की इंतज़ामिया ने और रियासती जनाब अदारों ने जब उसको काउंटर करने की कोशिश की, और उस पर जो कुछ हुआ पिछले 2 दिन से, और एग्जैक्टली सोशल मीडिया के ऊपर वही स्टाइल ऑफ वर्क है, वही बयानिया है, वही अंदाज है, वही तरीक़ेकार है, वही लाइन ऑफ एक्शन है जो पिछले 4 साल से आपको नकद कोका की तहरीक में, BLA में, PTM में, TTP में और अफगान तालिबान के हवाले से जो स्टाइल आपको वहाँ पे सोशल मीडिया पे नज़र आया, एग्जैक्टली फेक न्यूज़ और जाली प्रोपेगेंडा के ज़रिए से वही चीज़ पिछले 3-4 दिन से और फिर पिछले 3-4 माह से जो आपकी ये इस एक्शन कमेटी का जो जनाब ये गुंडागर्दी, बदमाशी हो रही है, उसके ऊपर आपको वो नज़र आएगा। अच्छा, ये एक ही तरह का स्टाइल क्यों है? ये एक ही तरह का लाइन ऑफ एक्शन क्यों है? ये एक ही तरह का मैकेनिज्म क्यों है? ये एक ही तरह का स्टाइल ऑफ वर्क क्यों है? क्योंकि पीछे मास्टर एक है, पीछे पैटर्न एक है, पीछे चीफ पैटर्न एक है। वो कौन है? वो आपका इजराइल और इंडिया, और मोसाद। और अब तो बात बिल्कुल खुल गई। कल इंडिया के चैनल में बैठ के इजराइल के एक साबिक अफसर ने एतराफ किया कि कारगिल की जंग के अंदर भी इजराइल ने इंडिया को सपोर्ट की थी, फ़ज़ाइया के हवाले से, एयरफोर्स के हवाले से, लॉजिस्टिक सपोर्ट की थी और फ़ज़ाइया की सपोर्ट की थी, एयरफोर्स की। तो क्या साबित हुआ? अगर 1999 के अंदर, 98 के अंदर कारगिल के अंदर इंडिया और इजराइल की कोलैबोरेशन, कोऑर्डिनेशन मौजूद थी, तो आपका क्या ख्याल है 1998 के एटम बम के जनाब धमाकों के बाद और पाकिस्तान का वाहिद इस्लामी एटमी पावर डिक्लेयर होने के बाद, क्या इंडिया और इजराइल जनाब एक दूसरे से मुंह मोड़ेंगे? नहीं। ये इंडिया और इजराइल ये इस तरीके से इकट्ठे होके पिछले 30 साल से तो खसूसन वो पाकिस्तान के खिलाफ और उम्मत मुस्लिमा के खिलाफ, लेकिन खसूसन पाकिस्तान के खिलाफ वो जनाब एक पेज पे है, एक एजेंडे पे है, एक बयानिए पे है। अब इन्हीं दोनों का ये एजेंडा और बयानिया पिछले 4 साल से नकद कोका की तहरीक के ज़रिए से, कैदी नंबर 420 के ज़रिए से, फिर जनाब आपका BLA, TTP, PTM, और पिछले साल शिकस्त खाने के बाद पाकिस्तान के हाथों ऑपरेशन सिंदूर 1 की लाजवाल नाकामी के बाद अब इन्होंने ऑपरेशन सिंदूर 2 कि जिसका मकसद यह है कि हर तरफ से पाकिस्तान के अंदर इंसर्जेंसी क्रिएट की जाए, और उसके लिए क्या तरीक़ेकार है वो आपको मैं बता रहा हूं कि एक ही तरीक़ेकार है। आप किसी ना किसी हकीकी आज़ादी, हकीकी जमहूरियत और जनाब आज़ादी इजहार राय, हकूक़ इंसानी, इन नामों से जनाब सबसे पहले तो आप शुरू करते हैं तहरीक। उस तहरीक के अंदर आप हुकूमत पाकिस्तान को हिट करते हैं, रियासत पाकिस्तान को हिट करते हैं, अफवाज पाकिस्तान को हिट करते हैं।
ان کی عزت، ان کا وقار، ان کا احترام، ان کی ڈگنیٹی جو آئین پاکستان کے مطابق ہر شہری پابند ہے جن جن چیزوں کا، آپ پہلے ان کو وائلیٹ کرتے ہیں، ان کو توڑتے ہیں. کس کے نام پہ؟ حقیقی آزادی، حقیقی جمہوریت، حقیقی حقوق انسانی. یہ حقیقی کا لفظ استعمال کر کے، اور آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں پچھلے 50 سال 100 سال کی، اور خصوصاً پچھلے 30-40 سال کی، عرب سپرنگ کے اندر، لیبیا، عراق، شام، سارے ملکوں کے اندر اس حقیقی لفظ کے ساتھ یہی حقیقی آزادی تھی، یہ حقیقی آزادی اظہار رائے تھا فلاں. یہ سارا ٹول اس یہود کا اور یہ زائنسٹ کا اور اسرائیل کا پوری دنیا کے اندر اپنے مخالفوں کو اور اس معاشروں کو تباہ کرنے کے لیے جناب یہ والا ایک ٹول انہوں نے ایجاد کیا ہوا ہے. اچھا جی، اب پاکستان کے اندر آپریشن صندوق 2، اسی حقیقی کا لفظ، کہیں پہ حقیقی جمہوریت، کہیں پہ حقیقی آزادی، کہیں پہ کیا، انہوں نے جناب طریقہ کار ہوتا ہے کہ آپ ریاست کو ہٹ کرو، ان سے جھگڑا کرو، ان کو انسٹیگیٹ کرو، ان کی حدود کے اندر، ان کے دائرہ کار کے اندر جا کر ان کو جناب چھیڑخانی کرو. اور پنجابی کا محاورہ ہے کہ چولیج بہ کے جناب داڑھی دے بال پٹو. یہ سارا کچھ شروع میں کیا جاتا ہے. یہی نگدا کوکا کی تحریک نے اپریل 2022، 25 مئی 2022 لانگ مارچ، پھر اس کے بعد مسلسل آپ نے انسٹیگیٹ کرنا شروع کیا. جنرل باجوہ کو غدار، جنرل باجوہ کو میر جعفر، جنرل باجوہ کو میر صادق، آرمی چیف کو جو غدار، فوج کے افسروں کو جناب جنرلوں کو ان کے گندے نام، غلیظ نام، مسٹر ایکس، فلاں فلاں فلاں، اس کے خلاف نفرت پیدا کرنا. آپ اس کو ہٹ کرتے ہیں. پھر آپ جناب عدلیہ کے اوپر ٹکراؤ کی پالیسی، کبھی کسی مجسٹریٹ زیبا چودھری کو جناب ہاتھ پھیر کے جناب تھریٹ کے جناب میں تمہاری ایسی کی تیسی پھیر دوں گا، کبھی کسی جج کو، کبھی کسی ہائی کورٹ کے جج کو، کبھی کسی سپریم کورٹ کے جج کو جناب آپ کی، اور پھر جناب 5000 10,000 کا مجمع لے کر آپ عدالتوں پہ حملہ کرتے ہیں، اداروں کے اوپر حملہ کرتے ہیں. اچھا، اب جب یہ ساری گنڈا گردی بدماشی آپ کر لیتے ہیں، کرنے کے بعد ریاست کا کوئی کام نہیں ہوتا، انتظامیہ کا کوئی کام نہیں ہوتا. سویلائز سوسائٹیز کے اندر 21ویں صدی کے اندر، 21ویں صدی کے ان معاشروں کے اندر، جب وہ ریاست اپنا کام شروع کرتی ہے ان کی اس گنڈا گردی بدماشی کے خلاف، اپنے آپ کو ٹھنڈا رکھ کے، پوری پیشنس دکھا کے، لیکن کچھ نہ کچھ قانون کو بھی حرکت میں لانا پڑتا ہے. جب کہ آپ نے حملے کیے، قتل و غارت گری کی، زخمی کیا پولیس کو، انتظامیہ کو، رینجرز کو، عوام کے لیے مسائل کریٹ کی، شہر کے شہر جیم کر دیے، مین جی ٹی روڈز جیم کر دیں، تباہی و بربادی کر دی، درخت جلا دیے، پوری کی پوری گرینری تباہ کر دی اسلام آباد کی. جب ریاست اس کے اوپر ایکٹ کرتی ہے تو پھر اس چیزوں کو سوشل میڈیا کے اندر ویڈیوز، آڈیوز، آرٹیفیشل انٹیلیجنس، فیک نیوز، فیک پروپیگنڈا، اس کے ذریعے سے پھر ہائپ دی جاتی ہے کہ ریاست نے ظلم کر دیا، اداروں نے ظلم کر دیا، فوج نے ظلم کر دیا، ISI نے ظلم کر دیا، MI نے ظلم کر دیا، IB نے ظلم کر دیا، انتظامیہ نے تباہی و بربادی کر دی، کالے ویگو ڈالے، سفید ویگو ڈالے، گھروں میں گھس گئے، اٹھا کے لے آئے، ماں کی عزت، بہن کی عزت، ماں کا دوپٹہ، بہن کا دوپٹہ، ساری چیزیں فیک، جعلی، اصلی. اور بھائی جب ایک انسان پولیس کو ہٹ کرے گا، اس کو مارے گا، اس کو زخمی کرے گا، اس کی موت کا باعث بنے گا، جو مجمع، اس مجمع کو جو لیڈ کر رہا ہوگا، کیا ریاست اس کے خلاف ایکشن نہیں لے گی؟ کیا دنیا کے کسی سویلائز معاشرے کو چھوڑو، آپ کسی ڈکٹیٹرشپ کے اندر، کسی بھی نظام سیاست کے اندر آپ دیکھ لیں، چاہے وہ آٹوکریسی ہو، ارسٹوکریسی ہو، ڈیموکریسی ہو، خلافت ہو، بادشاہت ہو، جمہوریت ہو، کوئی بھی ہو، بیکورڈ ملک ہو، ترقی یافتہ ہو، ترقی پذیر ہو، کوئی بھی ہو، ہر ایک کے اندر جب اس قسم کی لانیسنس ہوتی ہے تو انتظامیہ، پولیس، ریاست، ایجنسیاں ایکٹیو ہوتی ہیں. پھر وہ ان بندوں کے خلاف FIRs کٹتی ہیں، پھر عدالتوں کے اندر ان کے کیس چلتے ہیں، پھر ان کو پکڑا جاتا ہے. جیسے برطانیہ، فرانس، امریکہ، پچھلے 4 سالوں میں دنیا کے سب سے سویلائز معاشرے، ڈیموکریٹ معاشرے،
برطانیہ، فرانس اور امریکہ، تینوں نے ہمیں ثابت کیا، تینوں کے اندر اس طرح کی جناب آپ کی انسرجنسی اور لانسنس ہوئی. انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے یہ لانسنس کنٹرول کی جاتی ہے، ریاست کے خلاف، معاشرے کے خلاف. کجا اس سے یہ سبجیکٹ سائڈ پہ کر دو کہ مظاہرین یا وہ گروہ جو انسرجنسی کر رہا ہے وہ حق پہ ہے کہ نہیں ہے، اس کو ایک سائڈ پہ رکھ دو. اگر وہ ریاست کے اندر لانسنس کریٹ کرے گا، ویپن اٹھا کے، ڈنڈا اٹھا کے، تیر اٹھا کے، توپ اٹھا کے، تلوار اٹھا کے وہ ریاست کو اور عام عوام کو اور ریاستی اداروں کے اہلکاروں اور ملازمین کو وہ غنڈہ گردی، بدماشی، لانسنس ان کے دستوں گریبان ہوگا، تو ہر معاشرہ، ہر ملک یہ کہتا ہے کہ ان کو سختی سے نپٹا جانا چاہیے، ان کو پکڑنا چاہیے، ان کو قانون کی ٹکٹکی پہ لگا کے ان کی چمڑی ادھیڑنی چاہیے. یہ دنیا کا ہر قانون حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک جو نا یہی کہتا ہے. اب طریقہ کار کیا ہے اس موساد اور را کا پاکستان کے اندر پچھلے 4 سالوں سے؟ وہ جناب کسی نہ کسی حقوق کے نام پر پہلے لانچ کرتے ہیں، کروڑوں اربوں ڈالرز لگاتے ہیں. اب وہ ڈالرز لگانے کے حوالے سے آپ کو جناب فخر درانی صاحب کی سٹوری بھی آپ کے سامنے آ چکی ہے، چیزیں بڑی کلیئر ہو گئی ہیں کس طرح سوشل میڈیا کے ذریعے سے، الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا کے اندر انڈین را موساد کی جناب سرپرستی میں پاکستان کے اندر صحافیوں کو، سیاستدانوں کو، تجزیہ نگاروں کو جناب خریدتی ہے اور ان سے مطالبہ کرتی ہے کہ آپ پرنٹ میڈیا پہ جناب، آپ الیکٹرانک میڈیا پہ، آپ سوشل میڈیا پہ اپنی تجزیوں میں، اپنی گفتگوؤں میں، اپنے ویلاگز میں، اپنے پوڈ کاسٹ میں آپ جناب اینٹی پاکستان، اینٹی اسٹیٹ، اینٹی فوج، اینٹی فیلڈ مارشل عاصم منیر، اینٹی سی پیک، اینٹی جناب تمام جو پاکستان کی ساورنٹی ہے اس کے خلاف بولے. یہ چیزیں ثابت ہیں، یہ میں نہیں کہہ رہا، نہیں کہہ رہا چیزیں. دوسری طرف آپ کو وسیم بدامی کے پروگرام میں وہ جناب سوشل میڈیا کے انفلوئنسر، اس نے بتا دیا، جس کی اپنی ایک فرم ہے، کہ بھائی پاکستان کے اندر امریکہ، برطانیہ، یورپ، دبئی کے ذریعے سے بیسیوں سینکڑوں کمپنیاں ہیں کہ جو کروڑوں روپے اور اربوں روپے کی انویسٹمنٹ کر کے وہ اپنا کنٹینٹ جو ہے نا وہ کس طریقے سے سوشل میڈیا پہ وائرل کروا رہی ہیں. اور وہ تمام کی تمام کمپنیاں پاکستان کے اندر تقریباً 99.9% وہ انڈین را جناب اس کے اوپر کام کر رہی ہے، اور بوٹ اکاؤنٹس کے ذریعے سے، سوشل میڈیا کی جناب جعلی اکاؤنٹس کے ذریعے سے وہ پاکستان کے اندر پورے سوشل میڈیا پہ 26 کروڑ پاکستانیوں کے دل اور دماغ کو وہ پاکستان کے خلاف بدزن کر رہی ہیں. تو یہ چیزیں بھی ثابت. اچھا، اب انہی پوری اسٹریٹجیز کے ذریعے سے جب ریاست ان کو پکڑتی ہے پاکستان میں، ریاست ان انسٹیگیٹ کر کے ریاست کو، ریاستی اداروں کو قانون اپنے ہاتھ میں لے کے جب یہ ساری ڈاکٹر کوکا کی تحریک، یہ کشمیر کے اندر یہ سارا آپ قتل و غارت گری کرتے ہیں، ساری دنیا نے دیکھا زندہ پولیس کے ملازمین کے پیٹوں سے آنتڑیاں نکال کے ان کو چوکو چوراہوں میں لٹکایا گیا. یہ اتنے بے غیرت، یہ کشمیر کے وہ غنڈے، وہ چند ایک جناب 40-50 تھے جنہوں نے انڈین را سے پیسہ کھایا ہوا تھا، انہوں نے پوری محصول کشمیریوں کو جو چند ہزار تھے ان کو بھی بدزن کیا، اور پوری کشمیری عوام کی زندگی پچھلے 3 مہینے سے اجیرن کی ہوئی. کس نام پہ؟ آپ کی جناب حقوق کے نام پہ. حقوق سارے کے سارے ان کو دے دیے. آپ کو جناب 3 روپے یونٹ بجلی مل رہی ہے، 20 روپے کلو آٹا مل رہا ہے. پورا پاکستان جناب 100 روپے سے لے کے 200 روپے کلو، بلکہ 100 روپے سے نہیں 200 روپے کلو آٹا کھا رہا ہے، اور جناب آپ کی 70 روپے یونٹ بجلی دے رہا ہے آپ کو جناب. اور راجہ فاروق حیدر جو ان کا سابق وزیر اعظم ہے، اس کے بقول انہوں نے اپنے گھروں میں راڈ لگائے ہوئے الیکٹرک. ان کی بکریوں کے ایک بکری جس نے رکھی ہے وہ جناب بہترین باڑے کے اندر جناب جس میں ہیٹر لگے ہوئے ہیں، اوپر ٹینکیوں میں جناب انہوں نے راڈ لگائے ہوئے ہیں گیزر کے طور پہ، کھلا بجلی استعمال کر رہا ہے ہر کشمیری. ہر قسم کا حقوق ملا ہوا ہے. اور جناب لیکن پھر انہی حقوق کے ہوتے ہوتے پھر جناب اصل ایجنڈا جو انڈین را کا تھا کہ پاکستان کے اندر سے جو مقبوضہ کشمیر کے شہری ہیں ان کا ریلیشن شپ ختم کرنے کے لیے ان الو کے پٹھوں اور بغیرتوں، گلی محلے کے لفنٹروں کو ہیرو بنا کر، لیڈر بنا کر ان کشمیریوں کا انہوں نے جناب
नित नया एजेंडा, और फिर जनाब वो 12 सीटें ख़त्म करो ताकि कश्मीर का टांटा ही ख़त्म हो जनाब, पाकिस्तान के साथ ताल्लुक़ ही ख़त्म हो। जो कुछ किया, अब उसके ऊपर इन्होंने पिछले 2.5-3 महीनों से जो कत्ल गारतगिरी, जो गुंडागर्दी, जो बदमाशी, जो रियासत के ख़िलाफ़, पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जो पाकिस्तान की सॉवरेनिटी के ख़िलाफ़, जो पाकिस्तान की फ़ौज के ख़िलाफ़, जो अफवाज पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर के ख़िलाफ़ जो अल्फाज अदा किए, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। पाकिस्तान का बच्चा मीडिया, सोशल मीडिया के ज़रिए से सुन चुका है। अब इलेक्शन आया, इलेक्शन पे इन्होंने पूरे कश्मीर के अंदर इंडियन रॉ ने आखिरी खेल खेला कि यार तबाही और बर्बादी मचाई जाए, लेकिन अल्लाह पाक के फजल व करम से, नबी पाक के सदक़े, पाकिस्तान की रियासत, रियासती अदारों ने पिछले 3 महीने जो पेशेंस दिखाई थी, एंड पे आके बड़ा टेक्टफुली इस रावला कोर्ट के अंदर ये जो पूरे का पूरा दंगा फसाद ग्रुप रॉ और मोसाद अवामी एक्शन कमेटी, उसको बड़े तरीके से पिछले 2 दिनों में चारों तरफ से घेर के उनका कजिया पाक कर दिया। अब इस पूरे क्राइसिस के अंदर 1 या 2 जनाब आपके कैजुअलिटी हुई, बाकी जख्मी भी हुए, लेकिन सारी दुनिया ने इस सोशल मीडिया के जरिए से देखा कि रॉ मोसाद अवामी एक्शन कमेटी, उसके गुंडे, उसके बदमाश हाथों में नित नया असला लेके जिस तरीके से डायरेक्ट फायरिंग कर रहे हैं, जिस तरीके से छतों पे चढ़े हुए हैं, जिस तरीके से गली मोहल्लों के अंदर, और फिर सबसे मज़ेदार चीज़ जिस पे हंस के बुरा हाल होता है, जो पिछले 4 साल से, वो है फेक न्यूज़ और फेक प्रोपेगेंडा। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए से जाली खून के रंग वाला लाल रंग लेकर लगाकर बसों में बैठा के ज़ख्मी जाली किस्म की ख़वातीन को बैठा के, मेरी माँ मर गई, मेरा प्यो मर गया, मेरा अब्बा मर गया, मेरा खसम मर गया, मेरा जवाई मर गया, मेरे 10 मर गए ख़ानदान दे, किधर गए, अक़वाम मुत्तहिदा आए, UNO आए, सारे यार अजीब ड्रामा। फिर जनाब मीरपुर की कुछ मज़ाफ़ात की जनाब सड़कों पे जनाब बंदे लटाए हुए हैं, मोटरसाइकिल लटाए हुए हैं, जनाब उसके ऊपर जाली किस्म की वीडियोस। यही वीडियोस 9 मई वाले दिन खुदा की कसम हज़ारों वीडियोस पाकिस्तान के अंदर अपलोड की गई 2 बजे से लेके अगले 2 दिनों तक 9, 10, 11 के जनाब कश्मीर हाईवे के ऊपर, GT रोड के ऊपर, लाहौर में, पेशावर में दुनिया निकल आई, और पता नहीं दुनिया के किस किस मुल्क की वीडियोस जनाब मुजाहिरीन की और पुलिस की आपस के टकराव की वो जाली निकाल के वो दिखाते रहे कि इधर से 8,000 पुलिस वाले हैं, इधर से 10,000 जनाब वो अवाम है कि कोई बर्मा की, कोई म्यांमार की, कोई जनाब दुनिया के किसी मुल्क की, किसी युगांडा की, वो दिखा के लोग कहते थे कश्मीर हाईवे पर पूरा पिंडी इस्लामाबाद निकल आया, लाहौर के माल रोड पे पूरा लाहौर निकल आया, कराची के तारकाबाद में फला जनाब पूरा कराची निकल आया। अच्छा, उसमें क्या होता है, कमज़ोर दिल और दिमाग के लोग, कम फहम लोग जब वो सोशल मीडिया पे देखते हैं, वो समझते बड़ा मुतासर होते हैं, वो पूरी दुनिया से आता है, वो भी हल्ला शेरी, वो भी जनाब गलियों महलों में निकलने की कोशिश करते हैं। ये स्टाइल होता है फेक न्यूज़ के ज़रिए से। यही फेक न्यूज़ का ड्रामा पिछले 3 दिन से पाकिस्तान के अंदर, फिर अफसोस, सद अफसोस के शाही न बना तू, देखे ना तेरी आँखें फितरत के इशारात, तकदीर के काजी का ये फतवा है अज़ल से है, जुर्म ज़ईफ़ी की सज़ा मर्ग मफाजात। पाकिस्तान की सहाफ़त के गंदे और नंगी, कसम खुदा की नाम लेते हुए शर्म आता है, 8-8 बजे की स्लॉट पे बैठे हुए बेगैरत मीर जाफर, मीर सादक किस्म के लोग ट्वीट कर रहे हैं, रावला कोर्ट जल गया, रियासत किधर है, सियासतदान किधर है, पछताएंगे, ये करेंगे। अबे उल्लू के तुम्हें वो नजर नहीं आया 3 महीने से पूरी रियासत पाकिस्तान के खिलाफ इंडियन रॉ की सरपरस्ती में इन बेगैरतों की साजिश? तुम्हें नजर नहीं आया कि रेंजर्स के एहलकार शहीद हो गए? तुम्हें नजर नहीं आया पुलिस के एहलकारों को जिंदा पेट फाड़ के उनकी आंतड़ियों को जनाब बाहर निकाल के लोगों के सामने निशाने इबरत बनाने की कोशिश की गई? तुम्हें कोई जुल्म और जबर और इस्तेसाल नजर नहीं आया? तुम्हें इंडियन रॉ और मोदी के और अजीत देओल के कोई दावे और नारे जनाब तुम्हें नजर नहीं आए? तुम्हें इस तरह की 75 चीजें AI की बनी हुई नजर नहीं आई? बेशर्मो, तुम नाम ने हाथ सहाफती, तुम जनाब ट्वीट करके, हाँ
तुम तबसरे करके, तुम्हारा फर्ज बनता है तुम फ्रंट फुट पे आके कहो कि ये रियासत के खिलाफ ये जो 3 महीने से गुंडागर्दी है और पूरा हैंग किया हुआ है कश्मीर का पूरा सिस्टम, जमहूरियत के बजाय, वोट देने के बजाय, वोटों के रास्ते में जनाब और इंतखाबात के रास्ते में ये जितना लोग कर रहे हैं, ये मुल्क दुश्मन है, ये रियासत दुश्मन है, ये कश्मीर दुश्मन है, ये पाकिस्तान दुश्मन है। ये नहीं कहा, अपनी चौधराहट, अपनी चाचा खान था, हाजी सनाउल्लाह, नेक परवीन बीबी, वो बन के जनाब यहाँ पे सहाफती तोहफे, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, वो जनाब 3 दिन से, ये सबसे बड़ा जनाब हादसे से बड़ा सानहा ये हुआ, लोग ठहरे नहीं हादसा देखकर। ये सारी की सारी पिक्चर टोटल फेक न्यूज़ के ऊपर चल रही है, लेकिन पाकिस्तान की आवाम 4 सालों में इस फेक न्यूज़ से इतनी सुन के, क्या था 25 मई 2022 सैकड़ों लोग मर गए, एक भी नहीं हुआ। 9 मई 2023 सैकड़ों लोग मर गए, एक भी नहीं। 26 नवंबर 2024 325 बंदा मर गया, सरदार लतीफ खोसा जैसा, उसने भी जनाब पहले, और फिर उसके बाद इनके सारे ब्रेस्टेड गौहर, इनकी सारों की जनाब वीलॉग से लेके टॉक शो से लेके हर चीज़ मौजूद है, इनके दावे मौजूद है। 1 या 2 बेचारे अपनी जान से हाथ धो बैठे थे, वो भी इस बुशरा बीबी और इनकी अपनी मैनेजमेंट की और इनके अपने गनमैनों की फायरिंग से जब ये अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागे, तो इन अवाम इनके ऊपर पल दौड़ी, तो अवाम से उनको बचाने के लिए और पीटीआई के कारकुनान से वो फायरिंग की है, जिसकी वजह से वो शहीद हुए। एक बेचारा कोटी सतिया का भी एक बच्चा था, 1 या 2, वो भी अपनी हरकतों की वजह से। और एग्जैक्टली अब वही ड्रामा, सैकड़ों लोग रावला कोर्ट के अंदर जनाब मारे गए, फला कुछ नहीं, एब्सोल्युटली फेक न्यूज प्रोपेगेंडा, इंडियन रॉ इजरायली मोसाद का। लेकिन आखिरी चीज जनाब, जब आप पंगा करेंगे, ओखली में सर दिया, तो ओलों से क्या डरना। जब रियासत से टकराएंगे, दहशतगर्दी करेंगे, रियासत की रिट को चैलेंज करेंगे, रियासत के मुलाजमीन को कत्ल करेंगे, रियासत के एहलकारों के ऊपर जनाब लाशों का मुसला करेंगे, सारा दिन बैठ के रियासत के खिलाफ, सारा दिन बैठ के रियासत की डिक्लेयर्ड आईनी कानूनी जो दुश्मन मुल्क है हमसाया, उससे मदद मांगेंगे, उसको अपना वाली वारस मानेंगे, उसको अपना पैटर्न मानेंगे, उसको अपना बाप मानेंगे, ओपनली तकरीर करके, मैसेज करके, वीलॉग करके। और फिर एक इन्होंने कल ट्वीट किया अवामी एक्शन कमेटी ने कि सरदार इब्राहिम और सरदार कयूम और चौधरी गुलाम अब्बास जैसे गद्दार थे जिन्होंने कश्मीर को पाकिस्तान के साथ मिला दिया, वरना इंडिया के साथ हम ठीक थे। और लानत है तुम्हारे पे, एक गली मोहल्ले के सारे लफंटर है, ना इनको एथिक्स का पता है, ना इनको अखलाक का पता है। तो अब इनका अंतिम संस्कार हो गया है। कल कश्मीर की आवाम ने सुख का सांस लिया है। कश्मीर की आवाम हैंग हुई थी। कश्मीर के जरूरतमंद कश्मीरी पाकिस्तानी, जिनका दिल पाकिस्तान से धड़कता है, जिनको पता है कि कश्मीर के बॉर्डर के ऊपर जो हज़ारों पाकिस्तान के फौजी जवान और अफसर अपनी जान हथेली पर रख के खड़े हैं, वो हमारी बेटियों की और माओं की और बहनों की इज्जतों की तहफ़्फ़ुज़ के लिए वहाँ पर पहरादारी कर रहे हैं। और उन्हें पता है कि अगर वो वहाँ से हट गए तो फिर इंडिया और मोदी ने आके हमें लपेट लेना है और हमने किसी जोगा नहीं रहना। उन्हें पता है कि ये बिल्कुल ठीक एक्शन किया है पाकिस्तान की रियासत ने और रियासती इदारों ने। तो बात बिल्कुल सिंपल सी है, हम अमन के ख्वाह हैं, लेकिन ये अहले दुश्मन याद रखें, ये पाक वतन है जहाँ अपनी और जान तो सबको प्यारी है।